नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। CPC सिविल प्रोसीजर कोड को हमने स्टार्ट किया हुआ था। आज मैं आपको एक दावे में, एक प्लेंट में जो काज ऑफ एक्शन हम लिखते हैं उस पर थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं कि काज ऑफ एक्शन होती क्या है। काज ऑफ एक्शन असल में फैक्ट्स का वो बंडल जिसके ज़रिए आप चाहते हैं कि अदालत आपका साथ दे। काज कहते हैं वजह को, एक्शन कहते हैं कार्रवाई को, अदालत की किसी ऐसा एक्शन जो आपका साथ दे। मसलन अगर आपने किसी से 2 लाख या 5 लाख लेने हैं, एक होता है प्राइवेट जस्टिस। आपको याद होगा जो स्टूडेंट्स में मैंने प्राइवेट जस्टिस और लीगल जस्टिस का फ़र्क बताया था। तो प्राइवेट जस्टिस ये होता है कि आप 2-4 बंदे भेज दें, अपने भाई बहन को भेज दें, किसी हमसाये को आप कह दें कि यार उसे कहो कि मेरा ये 5 लाख वापस कर दे। ये प्राइवेट जस्टिस हो गया। जब आप दावा लिखते हैं तो उसमें आप लिखते हैं कि हमने कहा, कहलवाया, तो वो नहीं माना। जब ये चीज़ें आप प्राइवेटली कर लेते हैं तो उसके बाद आप दावा सबमिट करते हैं अदालत में, और अदालत में जो आप दावा लिखते हैं उसमें जो सबसे जो अहम चीज़ है वो है काज ऑफ एक्शन। काज ऑफ एक्शन अगर ना हो दावे में तो ऑर्डर 7 रूल 11 के तहत जो जज साहब हैं वो उनको अख्तियार है कि वो आपका दावा खारिज कर दें। काज ऑफ एक्शन असल में वो हालात और वाक़यात होते हैं जिसके ज़रिए आप अदालत को कहते हैं, इस्तदा करते हैं कि मेरे ये हालात हैं, ये वाक़यात हैं। तो अदालत फिर उसको डीपली देखती है। पहले तो आप लिखते हैं अपने दावे में, फिर उसको देखती है। मसलन आपने किसी को 1 करोड़ रुपया कर्ज दिया हुआ था सपोज, और उसकी लिमिटेशन पीरियड है 3 साल। 3 साल तक आप खामोश रहे। अब आके आपने 3 साल और कुछ दिन बाद दावा दायर कर दिया। जब आप डेट लिखेंगे कर्जा देने की तो 3 साल अगर गुजर गए हैं और कुछ दिन ऊपर हो गए हैं तो अदालत जो है वो आपका दावा सुनेगी ही नहीं। आप किसी और ज़रिए से बेशक कर सकते हैं, या कोई और वो दावा कर दे तो आप दोबारा उसको एजिटेट कर सकते हैं। अदालत को पावर नहीं है, क्योंकि लिमिटेशन एक्ट कानून मियाद जो है वो मौजूद है। इस तरह आपका वो आपकी काज ही नहीं बनेगी। इसी तरह अगर आपने कोई किसी को ज़मीन बेची है या कोई और एग्रीमेंट किया है, मिसाल तौर आप कहते हैं कि ये 2025 में वो आपको रकम वापस करेगा या मुआहदे की तकमील करेगा, तो 2025 से पहले आप चाहें कि 2022 में दावा कर दें तो वो भी आपकी काज ऑफ एक्शन जो है वो फिर आपकी एक्रू ही नहीं होगी। इसी तरह बाज़ चीज़ें होती हैं जिसको हम कहते हैं रिकरिंग काज ऑफ एक्शन, बार बार पैदा होना। कोई चीज़ आपकी पास्ट में थी तो उसने आपसे मोहलत मांग ली, फिर कहा फिर दूंगा, फिर मोहलत मांग ली, होते होते इसे हम कहते हैं बार बार बिनाए दावा पैदा होना, क्योंकि काज ऑफ एक्शन जो है वो बिनाए दावा ही होती है। तो ये हर लिहाज से लिमिटेशन पीरियड आड़े आ जाता है कि जनाब इसकी जो है वो काज ऑफ एक्शन बनती नहीं, इसका टाइम पीरियड गुजर चुका है, वो पीरियड था इतना, वगैरह वगैरह। ये वो तमाम जो है वो हालात और वाक़यात जो सर्कमस्टांसेस हैं वो ये थे जो आपने अदालत को दिखाए। ये काज ऑफ एक्शन होती है। इसके बाद जब आप ये काज ऑफ एक्शन अपने दावे में लिखते हैं तो उससे भी अदालत जो है वो एक चीज़ पिक करती है कि आपको, इसे हम फिर कहते हैं लोकस स्टैंडाई,
انگریزی میں ایک ٹرم ہوتی ہے لوکس اسٹینڈائی. لوکس اسٹینڈائی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عدالت میں آنے کا حق. ایک طرف جو ہے وہ لمیٹیشن ایکٹ موجود ہے, آپ کو وہ کہتا ہے کہ آپ عدالت میں آئیں نا, تو جب آپ آ جاتے ہیں تو پھر لوکس اسٹینڈائی چیک ہوتی ہے کہ جناب اس کو لوکس اسٹینڈائی ہی نہیں ہے. اس کا اگر رائٹ ہے تو وہ رائٹ اب اس حساب سے اس کا بنتا ہی نہیں ہے, باوجود اس کے کہ اس کا حق تھا, اس نے لون واپس لینا تھا, بٹ ہی ڈزنٹ کم ان دی کورٹ آف لا ود ان اسٹیپولیٹڈ پیریڈ. یہ اس طرح آیا ہی نہیں ہے عدالت میں, ان سالوں کے بعد جو ہے یہ آیا ہی نہیں ہے, لہذا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور وکلاء لکھتے ہیں دی آنریبل کورٹ ہیز گاٹ نو جورسڈکشن ایٹ آل, کہ عدالت معزز عدالت کو اس کا اختیار ہی نہیں ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایک دعویٰ ہے وہ کبیر والا کی عدالت کو یا لاہور کی عدالت کو اختیار ہے, تو آپ جناب یہاں دائر کر دیں ملتان میں. تو عدالت جو سب سے پہلی چیز دیکھتی ہے وہ یہی دیکھتی ہے کہ آیا مجھے اختیار بھی ہے کہ نہیں. اب ٹیریٹوریل جورسڈکشن کے تحت وہ دعویٰ فوراً خارج کر دیں گے. اسی طرح بعض اوقات مثال جو ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے ضلعی ہیڈ کوارٹر, اس پر بھی دعویٰ جو ہے وہ دائر ہوتے ہیں, تو اس پر بھی یہ پھر بحث ہوتی ہے کہ جناب اس کو کیسے کاز آف ایکشن ہے, ادھر تو بنتی نہیں ہے. تو جورسڈکشن علیحدہ مسئلہ بنتا ہے اور کاز آف ایکشن علیحدہ مسئلہ بنتا ہے. کاز آف ایکشن جو ہے وہ حالات و واقعات, وہ مسائل, وہ سرکمسٹانسز جس کی بنیاد پر ایک مدعی چاہتا ہے کہ میری فیور میں یہ ڈگری ہو جائے, اس کو ہر لحاظ سے ڈیٹ, ٹائم, پلیس, جو ایگریمنٹ ہے وہ یہ سارا نظام جو ہے وہ شو کرنا پڑے گا عدالت کے سامنے. پھر کہیں جا کے عدالت جو ہے وہ اس کو ٹیک اپ کرتی ہے. اسی کاز آف ایکشن کے بارے میں ہی مختلف جو ہیں گورنمنٹ ایجنسیز ہیں وہ بھی ہار جاتی ہیں. اسی طرح ایک ڈی پی پرو نوٹ ہوتا ہے, مثال طور آپ نے کسی کو لکھ کر دیا تو 3 سال بعد اگر آپ نے ڈیمانڈ نہیں کیا تو وہی ڈیمانڈ پرمیسری نوٹ جو ہے تو وہ 3 سال بعد جو ہے وہ بھی ختم ہے, اس کی کاز آف ایکشن بنتی نہیں ہے. بندہ بے شک روتا رہے کہ دیکھیں جی میں نے اس کو 1 کروڑ روپے قرضہ دیا تھا. تو اب یہ جو لمیٹیشن پیریڈ ہے یہ موجود ہے. اسی طرح قبضے کا دعویٰ ہے, اس کی 12 سال لمیٹیشن ہے. تو اس سے پہلے جو ہے وہ ایڈورس پوزیشن کے کیس ہوتے رہے ہیں. مثلا اگر کوئی شخص کسی کے گھر پر قبضہ کر لے اور 12 سال تک قابض رہے اور وہ بندہ شور نہ مچائے, تو جو میگزم ہے ایکویٹی کا لا کمز ٹو ویجیلنٹ ناٹ ٹو سلیپی, اس بنیاد پر جو ایڈورس پوزیسر ہے, جو قبضہ جابرانہ جس نے کیا تھا, تو اس بنیاد پر بھی عدالتوں میں کیس ہوتے رہے اور عدالتوں نے کہا کہ نہیں جناب یہ لمیٹیشن ہے. تو وہ جو مالک ہے بیچارہ, اصل مالک تھا, وہ اس بنیاد پر وہ لوز کر جاتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.